हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग दुनिया में जहाँ पे भी मौजूद हैं खैरियत से हैं, खुश हैं और आपकी ज़िंदगी ज़बरदस्त गुजर रही है। अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको सब्सक्राइब कर लें। हो सके तो अपनी कम्युनिटी में, अपने सर्किल में इस चैनल को शेयर करें। अगर आप अपनी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं या अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके शेयर कर सकते हैं। गाइस, आज की ये जो पहली स्टोरी है ये स्टोरी हमें उवैस खान साहब ने शेयर की है। फिलहाल ये एक सरकारी इदारे में जॉब किया करते हैं, लेकिन ये जो वाक़यात थे ये अब से तकरीबन 27 या 28 साल पहले इनके साथ या इनकी फैमिली के साथ पेश आए थे। ये बताते हैं कि 1997 चल रहा था और हमारे घर के जो फाइनेंशियल हालात थे वो बहुत ज़्यादा ख़राब थे। मैं उस वक्त मैट्रिक के एग्ज़ाम दे रहा था और अक्सर ऐसा होता था कि क्योंकि फाइनेंशियल पोजीशन ठीक नहीं थी तो मेरे जो पेरेंट्स थे उनके दरमियान बहस हो जाती। ना सिर्फ बहस होती बल्कि ये जो बहस थी ये एक बड़ी लड़ाई में तब्दील हो जाती। हालांकि करीबो जबार के जितने भी लोग थे, जितने जानने वाले थे, जितने महल्ले वाले थे, सारे के सारे लोग मेरे पेरेंट्स को ख़ास तौर पे समझाया करते थे, लेकिन ऐसा लगता था कि गुस्सा ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। खैर, उस दौर में हम लोग एक किराए के घर में रहा करते थे और पिछले तकरीबन 10 या 12 साल से हम उस घर के अंदर ही मौजूद थे। लेकिन जैसे जैसे मेरे जो पेरेंट्स थे उनकी लड़ाइयाँ बढ़ती चली गईं या हर दूसरे दिन लड़ाई होने लगी, तो बिला आखिर एक दिन तंग आके जो हमारे मालिक मकान थे उन्होंने मेरे पेरेंट्स को, ख़ास तौर पे मेरे फादर को कहा कि ये जो घर है अब हम इसको मज़ीद किराए पे नहीं दे सकते और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगले महीने इस मकान को खाली कर दें। एक तो हमारी फाइनेंशियल पोजीशन बहुत ख़राब थी, मेरे वालिद की जो सैलरी थी वो ना होने के बराबर थी। उसके बाद जो हमें कह दिया गया था कि घर खाली कर दें, तो घर खाली करना मसला नहीं था। मसला ये था कि इस घर को तब्दील करना या दूसरे घर में जाना, उसका एडवांस अरेंज करना या फिर उसके लिए पैसों का इंतज़ाम करना बहुत ज़्यादा मुश्किल बात थी। और अल्लाह ताला आपको किराए पे जाने से या किराए पे रहने से बचाए, क्योंकि कहा जाता है कि जो लोग किराए पे रहा करते हैं उनको यकीनन किसी न किसी की बद्दुआ लगी होती है, जो कि एक जनरल परसेप्शन है। खैर, जब मालिक मकान ने ज़ोर देना शुरू किया और मेरे फादर को मजबूर किया कि वो इस घर को खाली कर दें, तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था। मजबूरन हमें किसी और मज़ीद बैकवर्ड इलाके में घर को तलाश करना पड़ा। मुझे अच्छी तरह याद है कि मेरे मैट्रिक के एग्ज़ाम हो रहे थे। मैं अपने फादर के साथ मकान तलाश करने रोज़ाना सुबह सुबह निकल जाया करता था। काफ़ी जिद्दोजहद के बाद और काफ़ी ख्वारी के बाद सरजानी टाउन के अंदर हमें एक जगह का पता चला कि वहाँ का एडवांस भी नहीं है और वहाँ का जो किराया है वो यहाँ से आधा है। अब जो लोग कराची में रहा करते हैं उनको पता है कि अब से अगर 27 साल पहले या 28 साल पहले आप सरजानी टाउन की बात करें तो वो जो इलाका था मुकम्मल तौर पे वीरान था, बेयाबान था और वहाँ पे आमतौर पे चोरी डकैती या इस तरह की वारदातें बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। खैर, जितनी हमारी औकात थी या जितनी हमारी चादर थी हमें उतने ही पांव फैलाने थे। भूखे मरते क्या ना करते, वो जो घर हमें दिखाया गया था जो कि आबादी से भी 3-4 किलोमीटर अंदर जाके था, हमने बिलाखिर उसको देखा। ये एक 3 कमरों पे मुश्तमिल मकान था और बड़ा बेतुका या अजीब सा बना हुआ था। यानी कि जब आप सहन से या दरवाजे से अंदर एंटर हो तो एक पतली सी गली नुमा थी। उस गली से गुजर के एक मजीद सहन आया करता था। उस सहन के सामने 2 कमरे मौजूद थे
और उन कमरों के पीछे एक कमरा था और उस कमरे के पीछे गैलरी मौजूद थी। इस मकान को देखते ही लगता था कि अब से 50 साल पहले या और मजीद पहले तामीर किया गया था। इसकी जो कंडीशन थी बहुत खस्ता हाल थी, न कलर हुआ था। इसके साथ साथ इस दरख्त में 3 या 4 बेरी के दरख्त मौजूद थे। खैर अल्लाह अल्लाह करके जब हमारे उससे मामलात तय पा गए तो मेरे फादर ने मुझे कहा कि अपने 2-3 दोस्तों को बुला लो, हफ्ते की रात हम लोग यहाँ से सामान को सरजानी टाउन शिफ्ट करेंगे। ऐसा ही हुआ कि मैंने अपने जो दोस्त थे उनको बुला लिया और रात के तकरीबन 8 साढ़े 8 बजे हम लोग अपने घर से सामान लेके एक सुजुकी की बदौलत उस सरजानी वाले घर में पहुंच गए। अब हमारा जो सामान था, एक तो वो पुराना सामान था, दूसरा बहुत ज़्यादा इस्तेमाल शुदा सामान था। तो हमें कोई परवाह भी नहीं थी कि इस घर में दरवाजे कच्चे पक्के हैं या इस घर की जो दीवारें हैं वो इतनी ऊंची मौजूद नहीं है। खैर हम लोगों ने जो भी सामान था उस सामान को अंदर वाले कमरे में या उन 2 कमरों के अंदर रखा और रखने के बाद बाहर से ताला लगाया और ताला लगाने के बाद हम लोग बाहर की तरफ या रोड की तरफ आ गए। अब इसके बाद वापस हम लोग अपने घर चले गए थे क्योंकि 2 दिन के अंदर अंदर हमें प्रॉपर फैमिली के हमरा सरजानी वाले मकान में शिफ्ट हो जाना था। खैर इत्तेफाक से कुछ वजूहात की बिना पे 1 या 2 दिन तक हम लोग यहाँ पे नहीं आ सके। 2 दिन के बाद जब मैं अपने दोस्त के साथ और अपने फादर के हमरा इस घर में दोबारा से आया तो जैसे ही हमने घर का दरवाज़ा खोला और हमारी नज़र सहन की तरफ पड़ी तो हमने अजीब मंजर देखा। हमने देखा कि हमारा जो भी सामान था वो सारा का सारा सामान सहन में पड़ा हुआ है और वो जो 2 दरवाजे थे या 3 दरवाजे थे जो कि कमरों के दरवाजे थे वो खुले हुए हैं। और इस सूरत-ए-हाल को देख के बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि रात में किसी ने चोरी करने की या डाका डालने की कोशिश की थी। अब क्योंकि ना हमारा सामान इतना कीमती था, ना हमारे पास कोई ऐसी चीज़ें मौजूद थी जिनको चोरी किया जाता, तो शायद जो भी चोर था वो मायूस होके गुस्से की हालत में हमारे सामान को सहन में फेंक के चला गया था। जाहिर सी बात है हम लोग गरीब गुरबा लोग थे, इतने ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं थी, ना ही कोई इलेक्ट्रॉनिकल आइटम्स मौजूद थे। खैर हमने दोबारा से सामान को अंदर रखा और एक बात का तो हमें यकीन हो चला था कि ये जो इलाका है ये बिल्कुल भी सेफ नहीं है। सामान रखने में रात के तकरीबन 11 साढ़े 11 बज चुके थे और बस हम लोग घर जाने की या वापस जाने की तैयारी कर रहे थे कि इसी दौरानिए में ऐसा लगा कि जो ऊपर छत है जहाँ की कोई सीढ़ियाँ नहीं थी, यानी कि अगर आपको छत पे जाना हो तो आपको लकड़ी की सीढ़ी लगानी पड़ेगी या फिर किसी भी तरह चढ़ के छत के ऊपर जाना होगा। उस छत पे ऐसा लगा कि कोई बहुत जोर जोर से भाग रहा है, ना सिर्फ भाग रहा है बल्कि ऐसा लगा कि कोई सामान को एक जगह से दूसरी जगह खींच के ले आ रहा है। अब क्योंकि ये जो घर था इसके करीब जवार में इतनी आबादी मौजूद नहीं थी तो हम तीनों को फिक्र लाक हुई और हम लोग सोचने लगे कि शायद जो भी चोर था वो दोबारा से छत के ऊपर आ गया है। अब जैसे ही हम लोग हिम्मत करके कमरे से बाहर की तरफ यानी सहन की तरफ आए और इससे पहले कि हम ऊपर की तरफ देखते तो ऊपर से एकदम से पत्थरों की बरसात शुरू हो गई। ऐसा लग रहा था कि छत के ऊपर कोई मौजूद है और छत के ऊपर से हमारी तरफ बहुत सारे पत्थर फेंक रहा है। ये जो पत्थर थे ये चट्टानी पत्थर थे और आमतौर पे जैसे पत्थर हुआ करते हैं उनसे कदरे बड़े पत्थर थे। तकरीबन 100 के करीब पत्थर उस आंगन में या उस सहन के अंदर फेंके गए। खैर जैसे ही पत्थरों की बरसात शुरू हुई थी तो वैसे ही मेरे फादर ने मुझे और मेरे दोस्त को अंदर खींच लिया था। जब तक ऊपर से पत्थर गिरते रहे तब तक हम लोग कमरे के अंदर या गेट के पास खड़े होके इंतजार करते रहे।
اور جب پتھر گرنا بند ہوئے تو ہمت کر کے ہم لوگ صحن کی طرف آئے۔ اب جیسے ہی ہم لوگ صحن کی طرف آئے تو ایسا لگا کہ باقاعدہ ایک بڑی سی اینٹ ہے، کسی نے وہ اینٹ اٹھا کے ہماری طرف پھینکی ہے۔ خیر قسمت کہ ہم لوگ فوراً سے پیچھے ہٹے اور وہ جو اینٹ تھی بجائے ہمارے سر پہ لگتی وہ ایک دم سے نیچے گری اور ٹوٹ گئی۔ خیر میرے فادر نے ایک دم سے چیخنا شروع کر دیا کہ بھائی تم کون ہو اور یہاں پہ پتھر کیوں پھینک رہے ہو؟ اس بات کے جواب میں نہ کوئی رپلائی آیا اور نہ ہی کسی نے کچھ کہا۔ خیر میرے فادر کو تھوڑا سا اندازہ ہو چکا تھا کہ یقیناً اتنے سارے پتھر جو پھینکے گئے ہیں یہ شاید کسی شریر جن کی یا جنات کی شرارت ہے۔ انہوں نے ہمیں بھی کہا اور خود بھی آیت الکرسی پڑھنے لگے۔ اب جیسے ہی ہم تینوں نے آیت الکرسی پڑھی تو ہم نے دیکھا کہ جو چھت ہے اس کے اوپر ایک بہت بڑی سی کالے کلر کی بلی موجود ہے، جس کی آنکھیں اندھیرے میں بہت زیادہ چمک رہی ہیں اور وہ عجیب غصے کی سی حالت میں ہم تینوں کی طرف دیکھ رہی ہے۔ اب میرے دوست نے جب بلی دیکھی تو وہ سمجھا کہ شاید بلی ہوگی اور وہ اس کو بھگانے کے لیے پتھر اٹھا کے اس کی طرف پھینکنے لگا۔ میرے فادر اس کو روکنا چاہ رہے تھے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ اس کو روکتے میرا دوست پتھر اٹھا کے بلی کی طرف پھینک چکا تھا۔ جب میرے دوست نے پتھر اٹھا کے بلی کی طرف پھینکا تو وہ سیدھا اس کی کمر میں جا کے ٹکرایا اور جیسے ہی یہ پتھر بلی کو لگا وہ ایک دم سے چیختی ہوئی پیچھے کی طرف بھاگ گئی۔ اب جیسے ہی بلی پیچھے کی طرف بھاگی تو میرے فادر نے ادھر ادھر کی باتیں کی تاکہ ہم دونوں کا جو دھیان ہے وہ پتھروں کی طرف سے یا اس بلی کی طرف سے ہٹ سکے۔ اور اس کے بعد بالآخر ہم لوگ باہر نکلے، ہم نے دروازے کو دوبارہ سے تالا لگایا اور واپس سے جس گھر میں ابھی ہم رہا کرتے تھے اس گھر کے لیے روانہ ہو گئے۔ اگلے دن ہم لوگ اپنی فیملی کے ہمراہ یہاں پہ پہنچ چکے تھے اور آج اتفاق سے میرا وہی دوست جو میرے ساتھ آیا کرتا تھا وہ میرے ساتھ موجود نہیں تھا۔ خیر جب میں اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پہ شفٹ ہوا تو اسی طرح 1 یا 2 دن گزر چکے تھے۔ 2 دن کے بعد اتفاق سے رات کے تقریباً 11-11:30 بجے کا ٹائم تھا اور میرے سارے گھر والے، خاص طور پہ جو میری مدر تھیں، وہ سو چکی تھیں۔ میری شروع سے عادت تھی کہ جب بھی میں اپنے سونے کی جگہ کو تبدیل کیا کرتا تھا یا کسی اور کے گھر میں رکنے جایا کرتا تھا تو مجھے اتنی جلدی نیند نہیں آیا کرتی تھی۔ خیر اسی طرح ٹائم گزرتا رہا اور میں کمرے کے اندر لیٹا ہوا ٹائم پاس کر رہا تھا کہ رات کے تقریباً 2 یا 2:30 بجے مجھے چھت کے اوپر سے موومنٹ محسوس ہوئی اور دوبارہ سے ایسا لگنے لگا کہ چھت کے اوپر کوئی موجود ہے، اور نہ صرف موجود ہے بلکہ بڑی تیزی سے کبھی ایک طرف بھاگ رہا ہے، کبھی دوسری طرف بھاگ رہا ہے، اور کچھ دیر کے بعد باقاعدہ محسوس ہونے لگا کہ جیسے چھت کے اوپر کچھ سامان موجود ہے اور اس سامان کو کوئی کھینچ رہا ہے۔ کافی دیر تک میں اگنور کرتا رہا، لیکن جیسے جیسے یہ آوازیں بڑھتی چلی جا رہی تھی تو مجبوراً میں اٹھا اور میں نے سوچا کہ جا کے دیکھتا ہوں کہیں ایسا تو نہیں کہ واقعی میں کوئی چور آ گیا ہو۔ اب جیسے ہی میں کمرے سے باہر نکلا اور صحن کی طرف آیا اور صحن میں آتے ہی میں نے پلٹ کے چھت کی طرف دیکھا تو میں نے دیکھا کہ جو ہماری چھت ہے اس چھت کی منڈیر پہ ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے جس نے لال کلر کا لباس پہن رکھا ہے، اور جب میں نے اس کے اوپر مزید غور کیا تو اس نے اپنے منہ کو گھٹنوں کے درمیان رکھ کے چھپانے کی کوشش کی ہوئی تھی، اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ اپنے منہ کو گھٹنوں کے درمیان رکھ کے یا تو رو رہی ہے یا پھر اپنے منہ سے عجیب سی آوازیں نکال رہی ہے۔ اب یہ جو چھت تھی، اس چھت کے اوپر جانے کا یا چڑھنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، اور خاص طور پہ رات کے اس پہر میں ایک عورت کا چھت کی منڈیر پہ بیٹھنا یہ سمجھ سے باہر تھا۔
خیر ابھی میں اس کے اوپر غور کر ہی رہا تھا کہ ایک دم سے اس نے اپنا جو سر تھا وہ گھٹنوں کے درمیان سے باہر کی طرف نکالا اور میری طرف دیکھنا شروع کیا۔ اب جیسے ہی اس کا چہرہ میری طرف ہوا تو میں نے دیکھا کہ وہ بظاہر دیکھنے سے جوان عورت لگ رہی ہے، لیکن اس کا جو چہرہ ہے وہ کسی بوڑھی عورت کی طرح جھریوں پہ مشتمل ہے، اور اس کے چہرے پہ ایک عجیب سی شیطانی مسکراہٹ موجود ہے۔ اس کے چہرے پہ ہزاروں جھریاں موجود تھیں اور ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی جو اسکن ہے وہ باقاعدہ لٹکی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو آنکھیں تھیں ان کے جو پتلے تھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ لال ہیں اور اس اندھیرے میں چمک رہے ہیں۔ اس کے چہرے پہ اس قدر دہشت موجود تھی کہ جو بھی اس عورت کو دیکھ لے تو اس کی نیند اڑ جائے۔ خیر جیسے ہی میں نے اس عورت کے چہرے پہ غور کیا تو ایک دم سے میں چیختا ہوا کمرے کی طرف بھاگا، اور جب میں چیختا ہوا کمرے کی طرف بھاگا تو میرے چیخنے کی وجہ سے جو میرے والدین تھے، ایون کہ جو میرے بہن بھائی تھے، وہ سارے کے سارے اٹھ چکے تھے اور وہ ایک دم سے میری طرف بھاگے۔ خیر جب میں نے ان کو دیکھا تو میرا تھوڑا سا حوصلہ بڑھا اور میں نے اپنے ابو کو بتایا کہ چھت کے اوپر ایک عورت موجود ہے جس کی بہت ہی بھیانک یا بہت ہی خوفناک شکل ہے۔ میری بات سننے کے بعد میرے فادر میرے ہمراہ باہر کی طرف آئے، اور جب انہوں نے چھت کی طرف دیکھا تو اس چھت کے اوپر عورت کے بجائے وہی کالے کلر کی بلی بیٹھی ہوئی تھی، اور وہ اسی غصے کی حالت میں عجیب سے طریقے سے ہماری طرف دیکھ رہی تھی۔ میرے والد صاحب نے دوبارہ سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی اور مجھے کہنے لگے کہ شاید تمہارا وہم ہوگا۔ خیر جیسے تیسے یہ رات گزری اور آہستہ آہستہ کر کے چپ چاپ میرے والد صاحب نے جو قریبی مسجد تھی وہاں کے امام صاحب سے رابطہ کیا اور ان کو بتایا کہ ہم لوگ اس گھر میں ریسنٹلی شفٹ ہوئے ہیں اور یہاں پہ اس طرح سے ہمیں ایک عورت یا بلی نظر آیا کرتی ہے۔ اس دورانیے میں کہ جب تک ہم وہاں پہ رہ رہے تھے بہت ساری چیزیں ہونا شروع ہوئیں۔ اکثر ایسا ہوتا کہ جو میری مدر کھانا بناتی تو وہ کھانا بننے کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے غائب ہو جاتا۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا کہ جہاں پہ ہمارے پیسے رکھے ہوئے ہوتے وہ وہاں سے نہ صرف غائب ہو جاتے بلکہ ایسی ایسی جگہوں سے ملتے کہ جن کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ اسی طرح ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جو بھی ہمارے ڈاکیومنٹس تھے، خاص طور پہ جو میرے والدین کے شناختی کارڈ تھے، وہ انہوں نے جہاں پہ رکھے تھے وہاں سے غائب ہو چکے تھے، اور جب ان کو ڈھونڈا گیا تو بالآخر وہ چھت کے اوپر سے ملے۔ خیر وہ جو امام صاحب تھے ان سے آہستہ آہستہ کر کے رابطہ بحال کیا گیا اور انہوں نے آہستہ آہستہ کر کے کچھ وظائف ہم لوگوں کو بتانا شروع کیے۔ جیسے جیسے ہم لوگوں نے ان وظائف کو پڑھنا شروع کیا ویسے ویسے بظاہر لگ رہا تھا کہ ہمارے اوپر جو مصیبتیں ہیں وہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ ایک ایک کر کے ہم سارے کے سارے بیمار ہو جاتے۔ کبھی ایسا لگتا کہ ہمارے والدین کے درمیان لڑائی جھگڑے بڑھ چکے ہیں۔ غرض کے ان وظائف پڑھنے کے دوران ہم سب کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن جیسے جیسے ہم لوگ وظائف پڑھ رہے تھے اس کے تقریباً 1 مہینے کے اندر اندر جو صورتحال تھی وہ بہتر ہونا شروع ہو چکی تھی، اور اس وظائف پڑھنے کے تقریباً 1-1.5 مہینے کے اندر اندر وہ جو عورت تھی وہ نظر آنا بند ہو چکی تھی۔ ہماری جو بھی چیزیں غائب ہوا کرتی تھیں وہ بھی ختم ہو گیا تھا، اور اس کے علاوہ خاص طور پہ وہ جو کالے کلر کی بلی تھی جو ہمارے گھر کی چھت پہ موجود ہوتی تھی وہ بھی نظر آنا بند ہو چکی تھی۔ ہم نے تقریباً 3 سے 4 مہینے اس گھر کے اندر گزارے، اور جیسے ہی ہمارے حالات بہتر ہوئے تو ہم لوگوں نے اس گھر کو شفٹ کر کے واپس اسی علاقے میں دوسرا مکان لے لیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ گریجولی ہمارے حالات بہتر سے بہتر ہوتے چلے گئے، اور الحمدللہ
आज मैं एक सरकारी नौकरी पे फाइज हूँ। इमाम साहब ने इस घर के मुतालिक इस घर के बारे में यही बताया था कि आप जिस घर में रहा करते हैं उस घर में आपके अलावा एक जन्नत की फैमिली रहा करती है, और वो जो फैमिली है वो शरीर जन्नत पे मुश्तमिल है। सबसे बेहतर ऑप्शन यही है कि आप इस घर को खाली कर दें, और अगर आप खाली नहीं कर सकते तो मैं आपको कुछ वज़ाइफ बता रहा हूँ। जैसे जैसे आप वो वज़ाइफ पढ़ते चले जाएंगे वैसे वैसे आपकी ज़िंदगी नॉर्मल होती चली जाएगी। गाइस, उम्मीद करता हूँ ये जो स्टोरी मैंने शेयर की है ये स्टोरी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को ये स्टोरी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे, मेरी फैमिली को, हम सबको, आप सबको सेहत दे, ज़िंदगी दे और सलामती दे। अगले अपलोड तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।